मोहब्बत में कामयाबी का 100% गारंटेड वजीफा आज आपसे शेयर किया जाएगा इस चैनल वजीफा इन उर्दू पे जो आप देख रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं लैला खान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल वजीफा इन उर्दू। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर आफियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं कि अल्लाह ताला आपको हमेशा आबाद रखे, आपको दिली सुकून अता फरमाए और आपकी जितनी भी परेशानियां हैं तो अल्लाह ताला उनसे आपको निजात दिलाए। जो परेशानियों की दुआओं के लिए आप मुझे कहते हैं या जो हजात की दुआएं मांगने के लिए आप मुझसे कहते हैं कि हमारे लिए हमारा नाम लेकर दुआ करें, तो दुआ उसी वक्त कर दी जाती है जिस वक्त आपके कमेंट्स में पढ़ती हूँ, आपके लिए दुआ हो जाती है। यहाँ पर मैं इज्तिमाई दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक मेरे तमाम सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स के लिए वो तमाम चीज़ें जो वो अल्लाह से मांगते हैं अल्लाह पाक उनको अता कर दे, आमीन। तो व्यूअर्स, आज का वजीफ़ा जैसे कि वीडियो के टाइटल मैंने स्टार्ट में बताया कि मोहब्बत के हवाले से है, मोहब्बत में कामयाबी का 100% गारंटेड वजीफ़ा आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो को आपने पूरा देखना है ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए कि मैं आपको क्या बता रही हूँ। और मुझे कहा गया कि कोई ऐसे अमाल शेयर करें जो आपके ज़ाती तजर्बे में रहे हों या फिर आपने खुद किया हो या फिर आपने किसी को करते हुए जो आपने किसी को दिया और उसने किया और फिर उसको 100% जो है उसका रिजल्ट मिला हो। तो आज ही एक ऐसा ही अमल आपसे मोहब्बत के हवाले से शेयर किया जा रहा है। करने में बहुत आसान, सिर्फ यकीन के साथ आपने करना है तो इंशाल्लाह आपको 100% कामयाबी मिलेगी। लेकिन अगर आप यकीन नहीं करते तो फिर आपको कामयाबी भी नहीं मिलती। और दूसरा, जब वजीफे नाकाम होते हैं तो ये ज़रूर देखा करें कि कहाँ आपसे गलती हुई है, क्योंकि आप तो अल्लाह की कलाम पढ़ रहे हैं और अल्लाह ने तो आपको अता करना ही करना है। अल्लाह तो सुनता ही सुनता है, वो चीज़ भी अल्लाह ताला आपको अता कर देता है। वो उसके मिलने में बाज़ लोगों को जल्दी मिल जाती है, बाज़ लोगों को देर से मिलती है, क्योंकि अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है किस चीज़ का वक्त कब है। तो आप लोग जब मायूस हो जाते हैं तो फिर अल्लाह ताला उस उम्मीद को देखता है जो आपने अल्लाह से लगाई होती है। अगर तो अच्छी उम्मीद रखेंगे तो अच्छा मिलेगा, अगर बुरी उम्मीद लगा के मायूस हो जाएंगे तो फिर अल्लाह ताला से जैसी उम्मीद रखी जाती है अल्लाह आपको वैसा देता है। तो आप खुद समझदार हैं। कामयाबी का यानी मोहब्बत में कामयाबी का सॉलिड और बहुत ज़बरदस्त अमल आज आपको बताने जा रही हूँ। यहाँ एक थोड़ी सी बात मैं आपसे कहना चाहूँगी वजीफ़ा बताने से पहले, कि जब आप लोग कहते हैं ना कि हमने बहुत सारे वजीफ़े किए हैं लेकिन हमें कोई फ़ायदा हासिल नहीं हुआ, बाज़ लोगों को एक दिन में ही असर हो जाता है, फ़ौरन वो चीज़ मिल जाती है जिस चीज़ के लिए वो वजीफ़ा करते हैं, और बाज़ लोगों को बहुत सारे वज़ाइफ करने के बाद भी नहीं मिलती। तो यहाँ ये होता है कि जब आप एक वजीफ़ा शुरू करते हैं और करते करते बीच में थक जाते हैं, मायूस हो जाते हैं, उस वजीफ़े को छोड़ देते हैं, रास्ते में हो सकता है कि वो वजीफ़ा अपना काम कर रहा हो, आप किस तरीके से अल्लाह से मांग रहे हैं। पहले दिन जब आप अमल शुरू करते हैं तो आपके जो वजीफ़ा है उसके बीच में वो जो चीज़ एक होती है ना कि हम अल्लाह की कुर्बत महसूस करते हैं, एक वजीफ़ा करते हुए हमारा पूरा रुझान अल्लाह की तरफ होता है। जब हम कोई भी जिक्र स्टार्ट करते हैं तो हमारी वो कैफियत नहीं होती उस वक़्त। हम जब जैसे जैसे हम लोग जिक्र को बढ़ाते जाते हैं हमारी कैफियत चेंज होती जाती है। तो ऐसे ही जब आप वजीफे के दिन बढ़ाते जाते हैं आपके पढ़ने में जो है वो शिद्दत आना शुरू हो जाती है। शैतान जो है वो अटका रहा होता है, रास्ते रोड़े रुकावटें सारा कुछ वो अटका रहा होता है आपके रास्ते के बीच में कि आप अल्लाह के जिक्र से दूर रहें। तो वहाँ पर आप किसी मौके पर आप शैतान को आगे कर देते हैं, जिता देते हैं, और कभी आप शैतान को हरा देते हैं। तो जिसने शैतान को हरा दिया और आगे वजीफे को ले गया वो कामयाब हो गया, और जिसने शैतान की बात मान ली मायूस हो गया वो हार गया। ये वाली कैफियत होती है आपके साथ कि उसकी अपनी कोशिश होती है कि आपको अल्लाह के जिक्र से रोका जाए, और आप लोग जो है वो आपकी पढ़ने की शिद्दत जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाती है और आप मायूसी की तरफ जा रहे होते हैं। और जब फिर आप वजीफे को छोड़ देते हैं तो छोड़ने की वजह से आपको नुकसान होता है, क्योंकि वजीफे की जो मुद्दत बताई जाती है अगर उसके मुताबिक आप अमल नहीं करते, छोड़ देते हैं, तो वहाँ से काम जो है आपका ख़राब होता है। फिर आप उसको छोड़ के फिर दूसरा अमल करते हैं तो वो उससे भी ज़्यादा आपको प्रॉब्लम आती है उसके बीच में, क्योंकि आपने पहला अमल छोड़ा है और फिर दूसरा किया है, तो फिर इसलिए आपको नाकामी का सामना करना पड़ता है। फिर जब बहुत सारे वज़ाइफ आप इकट्ठे शुरू कर देते हैं
کوئی پورا ہو رہا ہے کوئی نہیں ہو رہا، وہاں سے پھر آ جاتا ہے مسئلہ ناکامی کا۔ تو اس لیے پہلے ایک ہی وظیفہ پوری توجہ کے ساتھ کیا کریں، اور اس میں اتنی شدت ہونی چاہیے آپ کے پڑھنے میں، آپ کی کیفیت ایسی ہونی چاہیے کہ آپ جو پڑھ رہے ہیں اس کا پتہ ہونا چاہیے آپ کو کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، اور اس کا ترجمہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ جو کچھ پڑھ رہے ہیں اس کا ترجمہ کیا ہے۔ اپنی زبان میں آپ کا ترجمہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کیا پڑھا ہے، کیونکہ عربی آپ پڑھ رہے ہیں نا، عربی کا ترجمہ آپ اپنی زبان میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ لکھا کیا ہوا ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں۔ تو اس کے مطابق ذہن میں رکھتے ہوئے پھر اللہ سے دعا کیا کریں، تو انشاءاللہ ضرور کامیابی ملے گی۔ اور کوئی وظیفہ راستے میں نہ چھوڑا کریں، جتنے دن بتائے جائیں اس طرح سے کیا کریں۔ ہاں اگر مدت نہ بتائی جائے تو پھر آپ چھوڑنا چاہیں تو چھوڑ بھی سکتے ہیں، لیکن کہا جاتا ہے کہ وظیفے مقصد کے پورے ہونے تک وظیفے کو جاری رکھا جائے، تبھی آپ کو کامیابی ملتی ہے۔ تو بہرحال آج کا جو وظیفہ ہے کامیاب اور بہت ہی سالڈ اور بہت ہی آسان عمل ہے جو آپ سے شیئر کیا جا رہا ہے محبت کے حوالے سے، اور یہ جو ہے حاجت کے نوافل کا عمل ہے، حاجت کے نفل ادا کرنے ہیں اس میں، وہ طریقہ آپ اچھی طرح سے نوٹ کر لیں۔ پہلے میرے چینل کو فٹافٹ سے سبسکرائب کر لیں، جو فرسٹ ٹائم میرے چینل پر آئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور بیل کا نشان بھی پریس کر لیں، اور میری حوصلہ افزائی کے لیے میری ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، تاکہ میں اسی طرح سے آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنا کے لاتی رہوں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کے دوسرے لوگوں کے ساتھ ویڈیو کا لنک شیئر کر دیں۔ تو چلیں وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آج کا وظیفہ جیسے کہ ٹاپک میں نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ محبت کے حوالے سے ہے، کہ کسی کا محبوب ناراض ہو گیا ہے، یا آپ کسی کو جانتے ہیں وہ آپ کو لفٹ نہیں کرواتا، آپ کے دل میں اس کے لیے محبت ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ اس کے دل میں آپ کے لیے محبت پیدا ہو جائے، نکاح کی نیت آپ رکھتے ہیں کہ آپ نے نکاح کے لیے کسی شخص کو اپنی محبت میں گرفتار کرنا ہے، اور آپ اس سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، اس کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، کوئی محبوب آپ کو چھوڑ کے چلا گیا ہے، آپ اس کو واپس اپنی زندگی میں لانا چاہتے ہیں۔ محبت کے حوالے سے جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، جو بھی پرابلم ہے، اس کے حوالے سے آج کا عمل میں آج آپ سے شیئر کر رہی ہوں۔ اور یہ عمل جو ہے 4 رکعت نفل نماز کا عمل ہے، اور اس کو کس طرح سے کرنا ہے وہ دیکھ لیجئے۔ سب سے پہلے آپ باوضو ہو جائیں، نفل نماز کا جو بھی ٹائم ہے آپ اس کے ساتھ انہوں نے ٹائم فکس دیا ہوا ہے کہ اس کو آپ نے عشاء کی نماز کے بعد ہی کرنا ہے۔ اب عشاء کی نماز کے بعد جب اس کو کرنا ہے تو آپ اسے پوری رات میں کبھی بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ فجر کی اذان ہونے سے پہلے آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ اب باوضو ہو جائے، باوضو ہونے کے بعد آپ نے استغفار پڑھنا ہے۔ استغفار کی ایک تسبیح آپ پڑھ لیں، یا زیادہ پڑھنا چاہیں زیادہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف جو ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے 11 مرتبہ۔ 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اور پھر اپنے مقصد کی دعا کر لیں، جو بھی آپ کا محبت کے حوالے سے مسئلہ ہے وہ دعا کر لیں، اور اس کے بعد پھر آپ نے صلاۃ الحاجات کی نیت سے 4 رکعت نفل نماز کی نیت کرنی ہے اور ادا کرنے ہیں۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے پڑھنی ہے سورہ علم نشرہ۔ سورہ علم نشرہ پڑھنی ہے پہلی رکعت میں، اور پھر جب آپ دوسری رکعت میں جائیں تو پھر سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے سورہ قدر پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ پہلی رکعت میں سورہ علم نشرہ، دوسری رکعت میں سورہ قدر، اور پھر تیسری رکعت میں جب آپ اتحیات کے بعد کھڑے ہوں اور پھر آپ نے تیسری رکعت جب پڑھنی ہے تو آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کافرون پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ سورہ کافرون یہ پڑھنی ہے، اور پھر جب چوتھی رکعت میں جائیں تو پھر سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ اس طرح سے 4 رکعت نفل نماز کا عمل پورا ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد جب آپ سلام پھیر لیں، سلام پھیرنے کے بعد پھر سجدے میں چلے جائیں، سجدے میں جا کے آپ نے 10 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد 1 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد اپنے مقصد کی دعا کرنی ہے۔ دعا اس ٹائم کیا کرے جس وقت آپ کے اوپر ایک رکت ہو، آپ کی کیفیت جو ہے وہ اللہ کے ساتھ آپ کو محسوس ہو کہ آپ جڑے ہوئے ہیں، تو دعا مانگنا شروع کر دیا کریں، اور دعا مانگ لیں، اور دعا مانگنے کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے؟ تو سجدے کی کیفیت میں، سجدے کی حالت میں ہی آپ نے دعا مانگ لینی ہے اپنی محبت کے حوالے سے جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، اور اس عمل کو آپ نے 1 دن کر کے چھوڑ نہیں دینا۔ اس کی مدت بتائی گئی ہے 21 دن کی،
लगातार 21 दिन इस अमल को किया जाएगा। और अगर खवातीन करना चाहे, लड़कियां करना चाहे निकाह की नियत से, तो वो ऐसे टाइम पर इस अमल को शुरू करे कि उनके 21 दिन जो है वो पूरे हो जाए और उनमें नागा ना आए। अगर फिर भी कोई मसला हो जाता है तो वो दिन बाद में पूरे कर सकती हैं, उनके लिए छूट है। लेकिन कोशिश करें कि 21 दिन पूरे हो जाए, नागा ना आए। ये अमल आपका 21 दिन का अमल है और इसको जारी रखना है। 21 दिन से पहले इसको छोड़ना नहीं है, पूरा करना है। इंशाल्लाह 21 दिन के अंदर अंदर आपको इसका रिजल्ट जो है वो मिल जाएगा और रिजल्ट इसका 100% है। ठीक है, ये बहुत मुजरब वजीफा है जो आज आपसे शेयर किया गया, तो ये ज़रूर करके देखिए। इंशाल्लाह आपको अपना जो मकसद है वो आपका महबूब जो है वो आपको मिल जाएगा इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह एक नई वीडियो में आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। अपना ढेरों ख्याल रखिए। फीमानिल्लाह।